अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में ताकतवर हलकों ने हमेशा ये कोशिश की है कि अवाम उन्नास को झूठी स्टोरी पढ़ाई जाए, झूठी तारीख पढ़ाई जाए, मन घड़त कहानियाँ गढ़ी जाएँ और इसी तरह के अफसाने जो है वो लॉलीपॉप की तरह लोगों को दिए जाएँ। माज़ी में कुदरतुल्लाह शहाब, अशफाक अहमद, नसीम हिजाज़ी और ऐसे ही लोगों के ज़रिए उन्होंने तारीख को डिस्टॉर्ट किया और एक झूठा सेंस ऑफ प्राइड या झूठा एक फ़ख्र जो है वो क्रिएट किया। और उसके अलावा फिर मौलवी छोड़े, डॉक्टर इसरार अहमद, मौलाना मौदूदी और इसी तरह के दूसरे मौलवी जिन्होंने इस तरह के किस्से फिर मुफ्ती तारिक मसूद, तारिक जमील साहब और दूसरे लोग। डिजिटल एज में अब ये काम लगता है कि डेलीगेट कर दिया गया है। बहुत सारे जो डिजिटल मीडिया आउटलेट्स हैं या बहुत सारे जो पॉडकास्टर्स हैं, अब वो ये काम बड़ी खूबी से अंजाम दे रहे हैं और वो एक तरीके से जो है वो एडवांस वर्जन ऑफ पाकिस्तान स्टडीज़ या मुताल्ला पाकिस्तान साबित हो रहे हैं। इन्हीं में कुछ हैं जैसे रिवाइवलिस्ट है, ये EON पॉडकास्टर है जिसमें अच्छे खासे मजहबी रुजत पसंद हैं। ज़्यादातर बज़ाहिर लगते हैं कि नज़रियाती तौर पे वो जमात इस्लामी के करीब हैं और इसी तरह दूसरे इंडिविजुअल्स हैं जिसमें खुर्रम इलाही साहब हैं, किसी हद तक कैसर अहमद राजा साहब हैं, राजा ज़िया-उल-हक साहब हैं, साहिल अदीम साहब, क्योंकि नज़रियाती तौर पे इनके थोड़े बहुत इख्तलाफात के बाद मामलात तकरीबन वही हैं। सारे मजहबी रुजत पसंद हैं, मज़हब की क़दामत परस्ताना तशरीह पे यकीन रखते हैं, सब मुसलमानों को जज्बाती लाइन में लगाना चाहते हैं और ख़ुद मज़े की ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं। साहिल अदीम साहब और राजा ज़िया-उल-हक वो निस्बतन वहाबी नुक्ता नज़र के करीब हैं। गो कि वो ऐसा नहीं कहते, लेकिन जब लाज़िम बात है, अब ये लोगों को पता नहीं, वो अगर इसमें थियोलॉजिकल आर्ग्यूमेंट पढ़ लें, जो बच्ची की शादी, वली की रजामंदी वगैरह, तो उसमें साफ पता चल जाएगा कि साहिल अदीम वहाबी लाइन लेता है। कैसर अहमद राजा वगैरह वो ओपनली नहीं कहता कि वो जमात इस्लामी का है, लेकिन उसके साथ उसकी जो पूरी सोच है, पूरा तरीका वारदात है, वो भी जमाती है। दुनिया में यकीनन अगर मुनाफ़क़त का कोई नोबेल प्राइज़ मिलता तो ये इन मजहबी रुजत पसंदों को, स्पेशली जो जमात इस्लामी से वाबस्ता हैं, क्योंकि इन मजहबी रुजत पसंदों में और दूसरों में ये फ़र्क है कि वो कम अज़ कम वो जो उनकी मज़हब की एक इंतहाई कंज़र्वेटिव इंटरप्रिटेशन है, वो अपना मजहबी हुलिया भी वैसी बना देते हैं। लेकिन ये जो टेटपॉल जमाती हैं, जमात इस्लामी के बहुत सारे आप लोग देखें कि ये वैसा हुलिया नहीं बनाते, ये बड़े शातिर, चालाक, अय्यार, मक्कार हैं। जैसे कैसर अहमद राजा को आप ले लें, कभी वो लंबी दाढ़ी नहीं रखेगा मौलाना मौदूदी की तरह। वो 50 दफ़ा आपको कहेगा कि दीन में पूरे-पूरे दाखिल हो जाओ। कोट पैंट भी पहनेगा, टाई-शाई भी लगाएगा, अभी थोड़ा हुलिया चेंज कर लिया। उसके साथ भी और बहुत सारे जो टेटपॉल जमाती बैठते हैं, उसमें कोई टी-शर्ट में बैठ रहा है, कोई किसी में बैठ रहा है जिसमें इमेजेस हैं। हालाँकि वो जो मज़हब की कंज़र्वेटिव इंटरप्रिटेशन है, जिसमें वो कहते हैं कि पूरे-पूरे दाखिल हो जाओ, उसमें तो दाढ़ी भी 1-2 मुट्ठी होनी चाहिए और ये आपका हुलिया भी एक मख़सूस होना चाहिए, लिबास भी। वो किसी हद तक वो दूसरा एक जमाती जो है वारिस गिल, जो इनके साथ होता है, वो उसने वो हुलिया बनाया हुआ। तो कुछ जमाती ये हुलिया बनाते हैं, लेकिन कुछ जमाती जो है वो कोई मज़हबी तोजी ले आते हैं और जब इनसे कहो कि भाई ये मज़हब की मुख्तलिफ तशरीहात हैं, वो नहीं, अगर मज़हब की एक ही तशरीह है, तो सारे जमाती फिर मौलाना मौदूदी की तरह नज़र आए ना, वो ऐसा नहीं करते। EON का भी यही है। तो अब ये जो मजहबी रुजत पसंद हैं, स्पेशली जो जमात इस्लामी या मौदूदी या डॉक्टर इसरार से इन्फ्लुएंस हैं, अब ये नकाब लगा के वारदात करते हैं। ये कुछ इसमें टी-शर्ट पहन लेंगे, कुछ इसमें लंबे-लंबे बाल रख लेंगे, जैसे वो EON का एंकर है। फिर उसके साथ एक टेटपॉल जमाती बैठा हुआ था जिसने बस थोड़ा-सा शेव बढ़ाया हुआ था, बाल-वाल सही किए हुए थे, पैंट शर्ट पहना हुआ था। वरना हकीकत तो ये है कि मौलाना मौदूदी ने, मियाँ तुफ़ैल ने जब पैंट शर्ट पहनी तो उस पर भी नाराज़गी का इज़हार किया। उसको एक तरीके से कहा कि ये काफ़िराना और जो है वो मग़रिबी लिबास है और वो जो वकालत करते थे उसको भी एक तरीके से शैतानी करार दिया। तो ये बड़े चालाक हैं जमाती, जो रुजत पसंद जमाती हैं और जो रुजत पसंद मज़हबी बड़े चालाक हैं। अब आइए ये किस तरह हिस्ट्री को रीराइट कर रहे हैं, किस तरह जनरल ज़िया के, क्योंकि ये सब नज़रियाती वारिसैन में हैं, जनरल ज़िया के नज़रियाती शागिर्द हैं। तो ये मुताल्ला पाकिस्तान जो हमें झूठ से भरा रहा और नौजवान नस्लों को पढ़ा-पढ़ा के जो है ना उसको जिहाद का ईंधन बनाया, अब ये डिजिटल उसमें उसको रिवाइव कर रहे हैं। कैसर अहमद राजा कहता है मैं
ہارڈ اسٹیٹ کی طرف جانا چاہیے. EON والے جو ہے وہ دوسرے طریقے سے واردات کر رہے ہیں, مذاق کرتے ہیں, یہ کرتے ہیں مذاق کر کے تاکہ میسج وہی دقیانوسی پہنچانا ہے. حال ہی میں EON میں وہ جو ایک لمبے بالوں والا ان کا اینکر ہے اور اس کے ساتھ اس نے ایک ٹیڈ پال جماعتی بٹھایا ہوا تھا, تو وہ بات کر رہے تھے اورنگزیب پہ, جنرل ضیاء پہ, غزالی پہ, ایپسٹین پہ بیسکلی بات شروع ہوئی تھی اور جو ہے وہ پھر ان پر چلی گئی. اب اورنگزیب کے حوالے سے انہوں نے جھوٹ بولنے کی کوشش کی, اس کو پھر ہیرو بنانے کی کوشش کی, یہ جانتے ہوئے کہ اورنگزیب ہندوستان میں کتنی کنٹروورشل شخصیت ہے اور کتنے مسلمانوں کے لیے وہاں مسائل ہیں. مسلمان کیوں ڈیفینڈ کریں, مسلمان حکمراں طبقوں نے اگر بھیانک ظلم کیے ہیں تو ان کو کیوں ڈیفینڈ کریں. اور اورنگزیب کا معاملہ یہ تھا کہ اورنگزیب نے خالی وہاں پر ہندوستان کی عوام یا مختلف سوسائٹی کے سیکشن سے لڑائی نہیں کی. ونسٹنٹ اسمتھ نے لکھا ہے کہ 25 سال تک وہ گاہے بگاہے خالی دکن کے محاذ پہ شیعوں کے خلاف لڑتا رہا. پٹھانوں سے اس کی لڑائی چل رہی تھی, سکھوں سے وہ لڑا, راجپوتوں سے وہ لڑا, شیوا جی سے وہ لڑا. تو آپ مجھے بتائیں کہ اگر کوئی ریاست اتنے طویل عرصے حالت جنگ میں رہے گی تو کیا اس کے ریسورسز ٹرین نہیں ہوں گے؟ اور اورنگزیب ایک نمبر کا بگیٹڈ آدمی تھا. اسی کی طرز کا ایک بندہ الاندلوسیہ میں بھی رہا اور اس نے بھی بڑی انتہا پسندانہ پالیسی اپنائی جو ان دا لانگ رن پھر مسلمانوں کے وہاں پر اقتدار ختم ہونے پر منتہج ہوئی. تو اورنگزیب بھی ایک فینیٹیکل ایلیمنٹ تھا. یہ الگ بات ہے کہ وہ پولیٹیکلی بڑا میکیاویلین تھا اور اس کے دور میں ہندو ایک بڑی تعداد میں بیوروکریسی میں تھے, فوج میں بھی تھے, کچھ بڑے فوج کے جنرل جو تھے وہ ہندو تھے. اور مذہبی معاملہ اتنا زیادہ نہیں تھا. وہ اس نے مذہب کو جس طرح جنرل ضیاء نے استعمال کیا, مذہب کو اس طرح اورنگزیب نے استعمال کیا. اپنے بھائی کی کہتے ہیں کہ اس نے آنکھیں نکلوائیں, اس کے باپ کو بڑا پسند تھی, اور بھائیوں کو بھی قتل کروایا, باپ کو اس نے زندان میں پھینکا. اور یہ ہمارے لوگوں نے اس طرح کی سٹوریاں اڑائیں کہ وہ ٹوپیاں سیتا تھا اور یہ ڈرامے بازیاں کرتا تھا. سمجھ میں نہیں آ رہا کہ دکن کے محاذ پہ اگر 15 سال ہے وہ پختونوں سے لڑ رہا ہے, وہ شیعوں سے لڑ رہا ہے, سکھوں سے لڑ رہا ہے, شیوا جی سے لڑ رہا ہے, راجپوتوں سے لڑ رہا ہے, ریبیلینز کو کر رہا ہے, تو پتہ نہیں کس وقت ٹوپی سیتا ہوگا. ٹوپی تو نہیں سیتا لیکن اس نے ٹوپی پہنائی بہت ہے. اور آج پھر یہ جو ٹیڈ پال جماعتی ہیں اور یہ مذہبی رجت پسند ہیں, یہ اورنگزیب کے نام پر ہمیں ٹوپیاں پہنا رہے ہیں. تو اورنگزیب نے جو بھیانک غلطیاں کی ہیں, جس ملک میں رہ رہا ہے اس ملک کی جو ایک اکثریت ہے اس پر اس نے ظلم و ستم کرنے کی کوشش کی, مذہبی نفرت کو ہوا دی. وہ مذہبی نفرت آگے چل کے فرقہ وارانہ نفرت بھی ہوئی کیونکہ اس کا اہل تشیع و شیعوں کے حوالے سے بھی بڑا اختلاف تھا. تو EON نے کیا کیا کہ اورنگزیب کو ایک طریقے سے رومانٹیسائز کیا اس کا, یہ ساری مت ہے. جیسے اب بھائی تو آپ یہ ثابت کر دیں کہ اورنگزیب شیعوں کے خلاف نہیں لڑ رہا تھا, پختونوں کے خلاف نہیں لڑ رہا تھا, سکھوں کے خلاف نہیں لڑ رہا تھا, شیوا جی کے خلاف نہیں لڑ رہا تھا. لے کر آئیں ہسٹوریکل ایویڈنس. جوکرز کی طرح آپ جو ہے وہ ہنسنا شروع کر دیتے ہیں اور مذاق اڑانا شروع کر دیتے ہیں کہ جی یہ ہوا ہے. آگے بات آئی جنرل ضیاء کی کہ جنرل ضیاء یہ تھا, اور اگین یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ جنرل ضیاء کے حوالے سے جو پرسپشن بنا ہوا یہ نیریٹو ایک بلڈ ہے, لیکن ان ریالٹی جنرل ضیاء بڑا پوتر تھا. جس طرح جنرل ضیاء نے پاکستانی معاشرے کا جنازہ نکالا, 77 میں بمشکل پاکستان میں کوئی ہیروئن کا جو ہے وہ تھا عادی. اب کروڑوں کی تعداد میں منشیات وہ لے کر آیا, کلاشنکوف کلچر وہ لے کر آیا, جہادی کلچر وہ لے کر آیا, فرقہ واریت وہ لے کر آیا. اس کے دور میں پارا چنار میں, گلگت بلتستان میں شیعوں کا قتل عام ہوا, کئی واقعات میں ان پر حملے ہوئے. مذہبی انتہا پسندی کو اس نے فروغ دیا, جہادی کلچر اس نے فروغ دیا. انٹرسٹنگ بات یہ کہ اس کا کوئی بیٹا جہاد پر نہیں گیا. وہ دوسرا جہادی جنرل حمید گل, وہ جب مرا ہے تو اس کے بچے مال غنیمت پہ لڑتے رہے کہ جو ابا چھوڑ کر گئے تھے, اس میں آپس میں ان کی لڑائیاں ہوئی ہیں. اس کے کوئی بچے کبھی کی جہاد پہ نہیں گئے, کوئی پوتی پوتے جہاد پہ نہیں گئے. اختر عبد الرحمان خاموش سپاہی, اس نے خاموشی سے اتنا پیسہ بنایا کہ اس کے بیٹے آج جو ہے وہ پاکستان کی امیر ترین فیملیوں میں جو ہے وہ ان کا شمار ہے. تو یہ پارٹ 1 ہے. آگے ہم جو ہے وہ پارٹ 2 اور پارٹ 3 بھی اس حوالے سے کریں گے.